नेक्स्ट हमारे साथ हैं आमिर खान साहब। अस्सलाम वालेकुम आमिर खान, आवाज़ आ रही है आपको? वालेकुम सलाम जी, आपको आवाज़ आ रही है मेरी? जी जी आ रही है जनाब, कैसे हैं आप सर? अल्हम्दुलिल्लाह सर, मैं बिल्कुल ठीक। अच्छा सर, आप मेरा जो सवाल था वो समहाउ आपने एड्रेस किया। तो हम्म, मैंने एक्चुअली पूछना था कुरान में साइंस के हवाले से। जी तो जी। जैसे डॉक्टर जाकिर नाइक कहते हैं कि इट्स नॉट अ बुक ऑफ साइंस, इट्स अ बुक ऑफ साइंस। सो व्हाट डू यू थिंक और हाउ डू यू सी इट? या आई थिंक इज गेटिंग इट राइट। दुरुस्त बात है ये। सो फिर जो साहिल अजीम साहब और जो हमारे और लोग हैं वो फिज़िक्स वगैरह और इस तरह की चीज़ें कुरान से लाते हैं, तो आप एग्री करते हैं? दैट्स एक्सीलेंट एक्सरसाइज है ना कि आप कुरान की चीज़ों को आप साइंटिफिकली एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हैं। लेकिन मैं इसको सिर्फ मेरी एक रिक्वेस्ट होती है कि इस तफसीर को तफसीर बिर राय कि आप जो है पैकेजिंग में आप लोगों को ऑफ़र करें, इसको हतमी हकीकत ना कहें। कुरान में बहुत सी चीज़ें हैं, देखिए मैं आपको ना एक्सप्लेन कर देता हूँ, अगरचे मेरे इस पे काफ़ी लंबे लेक्चर मौजूद हैं, आपको दो तो पेशावर यूनिवर्सिटी में आपको मिल जाएंगे मेरे यूट्यूब पे, कि कुरान और साइंस की तदबीक हमें क्यों नहीं करनी चाहिए। कि देखिए साइंस का जो नॉलेज है वो ह्यूमन एफर्ट्स का से ना एक डिराइव्ड नॉलेज है। उसके अंदर गलती हो सकती है, उसके अंदर कई थियरीज होती हैं, सौ सौ साल के बाद भी गलत साबित हो जाती हैं। अगर आपने खुद को कन्विंस किया है या किसी को कन्विंस किया है कि देखो साइंस ये कहती है, कुरान भी ये कहता है, तो कल जब साइंटिफिक नॉलेज चेंज हो जाएगा, अपडेट हो जाएगा, तो फिर हम जी। क्या करेंगे? कुरान को उसके साथ चेंज करेंगे। इसलिए कुरान ने ये मिजाज दिया ही नहीं है कि आप बदलते हुए हालात के साथ कुरान को देखें। कुरान हमें ये कहता है कि ये हिदायत की किताब है, इसके अंदर बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो साइंटिफिकली स्पीकिंग डिस्कवरेबल हैं, डिस्कवर करें। लेकिन उसको हतमी हकीकत ना समझें कि श्योर। आपसे बाद में आने वाला उसको इम्प्रूव कर सकता है, उसको अपडेट कर सकता है। तो मैं इस हवाले से मैं समझता हूँ, बाकी जो भी आदमी साइंटिफिकली स्पीकिंग कुरान को समझने की या उसको समझाने की बात करता है, तो मैं उसे कहता हूँ कि इसको बस अपनी राय के तौर पे लीजिए, इसको हतमी हकीकत ना बताएं। सही है। तो यू थिंक इट्स मोर ऑफ अ मोरालिटी और इट्स अ वे ऑफ डायरेक्शन? कुरान की जो बात है, जी, ये ये तो मल्टी मोरालिटी बेस। डायमेंशनल बुक है। देखिए ना, ये बुक ऑफ लॉ है, बुक ऑफ मोरालिटी है, बुक ऑफ एथिक्स है। इसके अंदर वो ज़रूरी चीज़ें जो एवरीडे लाइफ में होने वाली हैं उनको स्पेसिफाई करके बता दिया गया, जैसे विरासत है। कुछ इसके अंदर ओवरऑल प्रिंसिपल्स दे दिए गए हैं कि अच्छाई क्या होती है, खैर की ज़िंदगी क्यों गुजारनी है, इंसानों के साथ को एग्जिस्ट क्यों करना है, और चीज़ें खुद को कि जो फिलोसॉफिकल आर्गूमेंट्स हैं इसके अंदर के चीज़ें खुद को वजूद में नहीं लेके आ सकती हैं। देर इज़ ऑलवेज एन एक्सटर्नल एक्सप्लेनेशन। पानी और किश्ती का जिक्र है, ज़मीन और बारिश का जिक्र है, कि ये सारी अगर आप सिस्टम्स देखें तो ये खुद को ओरिजिनेट नहीं कर सकते। यू हैव टू फाइंड एन एक्सटर्नल एक्सप्लेनेशन। तो इसके अंदर ये नहीं कि आप डिपेंड करता है आपका क्या माइंडसेट है, आपको वो सारी चीज़ें मिलती रहेंगी। लेकिन अगर आप ये कहें कि आप फिजिक्स और केमिस्ट्री के फार्मूले बैठ के उसमें से निकालने रहें और कहें कि इस चीज़ से मैं ज़ाती तौर पे मैं समझता हूँ कि हमें इज्तनाब करना चाहिए। राइट, राइट। और डू यू थिंक इट्स मेटाफर? ये मेटाफर मेटाफर इसमें ज़्यादा यूज हुए हैं या डायरेक्ट कम्युनिकेशन? well, जो कुरान ने मेटाफोर्स यूज़ किए हैं उसका बता दिया है कुरान ने, और मेटाफोर्स के साथ करना है क्या ये भी बता दिए हैं। जैसे कुरान में अगर अल्लाह अज़्ज़ा व जल के कहीं भी किसी जिस्म के हिस्से का जिक्र हुआ है तो वो मेटाफोरिकली हुआ है। अल्लाह का हाथ, अल्लाह का चेहरा और ये इस तरह की चीज़ें, अल्लाह का कुर्ब जो है वो कोई फ़िज़िकल कुर्ब, तो उस तरह से हम उसकी बात नहीं कर रहे ना। तो हम ये कहते हैं कि जैसा उसकी शान के लायक है, क्योंकि कोई चीज़ उसके मिसल नहीं है। तो इन इस एतबार से हम कहते हैं कि कुरान के अंदर मेटाफोर्स भी हैं। कुरान ने इस चीज़ को सूरह बकरा में तो एक्चुअली अल्लाह ताला ने स्पेसिफिकली ये बात कही है कि अल्लाह शर्माता ही नहीं है किसी चीज़ की एग्जांपल देने की, वो मच्छर हो या उससे भी कम हो। तो जी। कुरान मेटाफोर्स यूज़ करता है, इसमें कोई मसला नहीं है। अच्छा सर, अभी आपने एक कॉलर से बात करते हुए कहा कि कोई ऐसी आयत ला के दिखा दे कोई। तो सूरत, आप क्या आप सूरत के आयतुल कुर्सी के हवाले से आप क्या कहते हैं? दुआए कुनूत के हवाले से आप क्या कहते हैं? सॉरी सवाल क्या है आपका? तो ये कुरान जैसी आयत नहीं है क्या? उस नहीं जैसी कोई सूरत नहीं है? नहीं, साथ मैंने ये भी एक्सप्लेन किया था ना कि कुरान जैसी सूरत का मतलब क्या होता है। कि कुरान की 3 आयत कहीं से निकाल के अपनी 3 आयत इसके अंदर ऐड करके देखें कि ये कुरान के पैराडाइम में फिट होती हैं या नहीं होती हैं। दिस इज़ व्हाट इट मीन्स। अदरवाइज़ तो कोई आदमी भी उठ के कह सकता है ना, देखो यार मैंने जो 3 आयत बनाई हैं, 3 आयत पे मुश्तमिल जो सूरत बनाई है ये कुरान जैसी है। तो कोई भी कह सकता है। सूरह रहमान तो और आयतुल कुर्सी में क्या फ़र्क होगा? व्हाट डू यू थिंक, आयत और सूरत में क्या फ़र्क होता है? नहीं, आपने कहा ना कि कोई इस तरह की आयत हो, कोई मिलती-जुलती हो, क्योंकि वो भी तो वहाँ भी हम नहीं, मिलती-जुलती तो किसी ने नहीं कहा अभी। खुदा की बड़ाई मिलती-जुलती नहीं, बयान कर रहे जैसी। हैं। नहीं, मिलती-जुलती तो किसी ने भी नहीं कहा। कुरान जैसी आयत आप एक सूरत एक लेके आनी है। तो आयतुल कुर्सी कुरान जैसी नहीं है? आयतुल कुर्सी, जी, हाँ, कुरान जैसी है। कुरान जैसी है।
تو یا پھر کیوں آپ سمجھتے ہیں کہ تو پھر مطلب اس میں کیا مطلب پھر حرج ہے؟ مطلب آپ کیوں یہ کہتے ہیں کہ قرآن جیسی آیت کوئی نہیں لا سکتا؟ یہ تو خود موجود ہے اس طرح آیت. تو قرآن کے اندر ہی موجود ہے نا، باہر تو نہیں ہے نا وہ. ہوں. تو سر آیت اگر الکرسی اگر قرآن کا اگر ہی حصہ ہے سر، آپ کو کسی نے غلط اطلاع دی ہے کہ آیت الکرسی دعائے قرآن سے. قنوت، دعائے قنوت، اچھا، دعائے قنوت، تو اب بتائیے دعائے قنوت کے بارے میں کیا حکم ہے آپ کا؟ تو وہ بھی قرآن کا حصہ ہے. میں بردر اب اس پہ نا میرا خیال آپ سے اجازت لے لوں. اچھا سر، مائنڈ نہ ایک جاتے کیجیے گا. جاتے ایک بڑا بڑا مائنڈ- بڑا ایک امپورٹنٹ جو ہے نا ایک میٹر ہے، اس حوالے سے بھی آپ سے ڈسکس کرنا ہے. تو آپ بہت اچھا کم ایکچولی نظر آتے ہیں اس پہ بات کرتے ہوئے، یا شاید آپ نے کی بھی ہوگی، میں ایسا نہیں کہہ رہا کہ آپ نے کرتے. جو مدرسے اوکے. میں ہمارا ایک زیادتی کا کلچر ہے، جو ہمارے مولانا صاحبان ہیں بچوں کو زیادتی کا نشانہ بناتے ہیں، اس جی جی. حوالے سے آپ بات کرتے ہیں؟ کیونکہ آج کل تو ہم جو بھی دیکھتے ہیں، آپ زیادہ انٹرسٹڈ ہے بلاسفیمی کیسز میں، اس حوالے سے آپ یا کم بات کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں. شاید آپ نے ماضی میں کبھی کی بھی ہو، میری نظر سے نہیں گزرا ہوگا. تو یہ ہمیشہ اس پرنسپل سٹانس ہے کہ کسی بھی جگہ پہ کہیں بھی کوئی بچے سے زیادتی ہوتی ہے، جو سخت سے سخت سزا ہے وہ ملنی چاہیے. مولوی کو عام بندے سے زیادہ سخت ملنی چاہیے، اس لیے کہ اس نے قرآن کلیم کیا ہوا ہے، اس نے دین کلیم کیا ہوا ہے. تو وہ اگر ایسا کرتا ہے تو اس کی سزا پرپورشنیٹلی زیادہ ہونی چاہیے. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم میں یہ بھی کہوں گا کہ جیسے ابھی سندھ میں غالباً کوئی 2000 اسکیننگز ہوئی ہیں مدارس کے بچوں کی HIV اور اس طرح کی دیکھنے کی، تو ایک بھی پازیٹیو کیس نہیں نکلا. تو پاکستان میں نے جس بندے سے بھی پوچھا ہے کہ آپ کے پاس کیا ڈیٹا ہے اور وہ کیسے آپ نے کنفرم کیا کہ مدارس میں اتنے بڑے لیول پہ ایسی بات ہو رہی ہے، وہ کسی کے پاس سے نکلتا نہیں ہے. اویر آف کورس از ناٹ ٹو سے کہ مدارس میں ایسا ہوتا نہیں ہے، لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ یہ بڑی ڈارک قسم کی سائیکالوجی ہے لوگوں کی، بڑی گھٹیا قسم کی ایک کوشش ہے کہ مدارس کو اس طرح سے ملائن کر دیا جائے کہ جہاں پہ اصل مسئلہ ہے اس کی کوئی بندہ بات ہی نہ کرے. اب مثال کے طور پہ مدارس کے حوالے سے تو آپ نے سن لیا کہ جو آدمی ایسا کرتا ہے اس کی سزا زیادہ ہونی چاہیے، اور سزا سے مراد یہ ہے کہ سزائے موت، لیکن پبلک میں سزائے موت. اس وقت ہمیں ہیومن رائٹس والے لوگ پھر وہ مولوی کے ساتھ نہ کھڑے نظر آئیں کہ اس کے ہیومن رائٹس ہیں، آپ اس کو سزا نہ دیں یا سزائے موت نہ دیں. ٹھیک، تو یہ تھوڑے سر سے اگر لوگ تو یہ نہیں کھڑے ہوتے، مولوی ہمارے حضرات ہیں وہی ان کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں. نہیں کبھی باقی کبھی ایسا نہیں، کبھی ایسا نہیں ہوا. بار میں پوری اگر آپ بات سن لیجیے نا تو آپ کو تھوڑی جی کلیئر ہو جائے گی شور. کہ پاکستان میں پوری ایک مارکیٹ اویلیبل ہے. آپ کو پتہ ہے کہ جو بچوں کو خریدتی ہے، بیچتی ہے، سیکشول وائلنس کا سے گزار کے ان کے باڈیلی چینج کرتی ہے اگینسٹ دیئر ول، اس لیے کہ ان کی ایج آف کنسنٹ کو وہ نہیں پہنچے ہوئے ہوتے، ان کے ریٹ لگتے ہیں. اب پتہ ہے آپ کو پاکستان میں ایک مارکیٹ ایسی ہے. جی بالکل بالکل، بہت سے ایسے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں. کیسز نہیں سر، میں آپ کو پوری مارکیٹ کی بات بتا رہا ہوں، اس کو ٹرانسجینڈرز کی مارکیٹ کہتے ہیں. ٹرانسجینڈرز میں یہ ساری چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں. مجھے مسئلہ اس وقت ہوتا ہے کہ جب ٹرانسجینڈرزم کو سپورٹ کرنے والے مدرسے پہ اعتراض کر رہے ہوتے ہیں. ابھی میں نے جی آپ کو بتایا کہ HIV کے کیسز جو ہیں پاکستان میں مدارس میں کوئی 200 سے 2000 کے زیادہ کچھ اسکیننگز ہوئی ہیں، ایک کیس بھی پازیٹیو سامنے نہیں آیا. اب ہم چلتے ہیں ٹرانسجینڈرز میں جا کے اسکین کرتے ہیں. اب ہم چلتے ہیں یہ جو پورا اللہ تعالیٰ عز و جل معاف کرے، سب کی عزتوں کو محفوظ رکھے، بچہ بازی کا پورا کلچر پاکستان کی ٹرانسپورٹیشن انڈسٹری میں پایا جاتا ہے. جی جی. کبھی آپ نے کسی لبرل کے منہ سے سنا کہ یار یہ نہیں ہونا چاہیے؟ پھر اس سے ایک سوال سامنے آتا ہے کہ وہ مدرسے کو پوائنٹ آؤٹ کیوں کر رہا ہے؟ اس لیے کہ وہ بچے کے حق میں نہیں ہے. بچے کے ساتھ کیا ہو رہا ہے دیٹ از اس کا کوئی انٹرسٹ نہیں ہے. وہ صرف ایک ریلیجیس انسٹیٹیوٹ کو ملائن کرنا چاہ رہا ہے، اس لیے کہ اس کا سارا غصہ اسلام پہ ہے. ادروائز وہ کہے کہ بند کرو ٹرانسجینڈرزم پاکستان میں، بھائی بند کرو بچوں کی ایکسپلوٹیشن یہ جو ہو رہی ہے ٹریفک اپنا سیکٹر میں اتنے بڑے پیمانے پہ انڈسٹریل اسکیل پہ ہو رہی ہے. کبھی آپ نے ان کے منہ سے نہیں سنا ہوگا. تو میرا تو ویو کلیئر ہے، جو بھی کرتا ہے اس کو سزا دو، مولوی کرتا ہے اس کو زیادہ سزا دو. رائٹ. سوری سر، آپ سے ڈس ایگری کروں گا. میں نے تو کبھی کسی لبرل کے منہ سے نہیں سنا کہ آپ جو ہے نا ٹرانسجینڈر یا کوئی جہاں بھی زیادتی ہو رہی ہے وہ ٹھیک ہے، اس سے کوئی ایسی پرابلم نہیں ہے، لیکن اگر مدرسے میں ہو رہی ہے تو وہ کنڈیم کرنا چاہیے. تو میں نے تو ہاں کسی ایسے لبرل مجھے کسی ایسے لیبرل کا مجھے بتائیے نا کہ جو آپ کو مدرسے کے بارے میں دن رات تو باتیں کرتا ہوا نظر آتا ہے، کبھی اس نے یہ بھی کہا ہو کہ پاکستان میں ٹرانسجینڈرزم بند کرو. ہوتی ہے، مطلب جہاں زیادتی ہوتی ہے وہاں وہ ضرور کنڈیم کیا جاتا ہے اس کو. ون کہیں بھی ایگزامپل سر، ایک ایگزامپل دیجیے مجھے. نہیں، ایسے تو اسپیسیفکلی جو ہے نا کوئی مطلب اس طرح نہیں ہے، بس یہی لیکن میں آپ سے کہہ رہا ہوں، اسپیسیفکلی نہیں ایگزسٹ کرتا. اسی وجہ سے آپ کو بھی اسٹرگل ہو رہی ہے، کیونکہ یہ منافقت سے بھرا ہوا طبقہ یہ اس سے آگے جا ہی نہیں سکتا. یہ جاتا ہی نہیں ہے اس سے آگے. ان کے نزدیک ایک ہی چیز کی اہمیت ہے کہ جو ریلیجیس انسٹیٹیوٹ ہیں اس کو آپ رگڑا دیے جاؤ، باقی جو کر رہے ہیں ان کو پروٹیکٹ بھی کرو. بلکہ اب ٹرانسجینڈرزم کو جو پروٹیکٹ کر رہا ہے وہ بچوں کی ایکسپلوٹیشن کو پروٹیکٹ کر رہا ہے نا. سب کو پتہ یہ کام کرتے ہیں یہ.
बट इट डजंट मीन दैट कि मदरसों में ऐसा होता नहीं है, होता है, वीडियोज़ तो आती हैं सामने। एस्टेब्लिश होगी ना आप बात हमारी कि जहाँ होता जी, है वो गलत होता है, वहाँ पे सज़ा ज़्यादा होनी चाहिए, तो एस्टेब्लिश होगी ना बात। ये तो आपने मेरा भी हुँ, तो सुन लिया है। हुँ, मैं हुँ। अब ये जानना चाहता हूँ कि जहाँ बाकी जगहों पे हो रहा है उसके बारे में बात क्यों नहीं की जाती? सर वो मीडिया में होती है, आप सोशल मीडिया में आप ज़रूर आपकी नज़र से गुज़रता होगा, लोग करते हैं बात एक जहाँ भी मुझे ज़्यादती हो। प्रोग्राम बताइए जहाँ पे किसी लिबरल, किसी सेकुलर ने कहा हो कि पाकिस्तान में ट्रांसजेंडरिज्म में जो बच्चों की एक्सप्लॉयटेशन हो रही है, ट्रांसजेंडरिज्म को बंद करो, इसलिए कि ये बच्चों की पूरी मार्केट है ही बच्चों की वहाँ पे। ये लफ्ज़ कहते हुए भी इंसान के कलेजे को हाथ पड़ता है, बच्चों की मार्केट। इमेजिन दी इसके अंदर कितनी इसके अंदर वहशत है इस लफ्ज़ के एक्सप्रेशन के अंदर। कभी सुना आपने किसी लिबरल से कि हम कंपेन कर रहे हैं, औरत मार्च वालों से आपने सुना हो, या कोई भी ऐसे तरह की अफवाह वगैरह जितने कभी किसी से सुना हो कि यार ये बंद करो मार्केट पाकिस्तान में? हुँ, हुँ, राइट। नहीं, बिल्कुल, बिल्कुल, अगर तो नहीं होना चाहिए, लेकिन आप जो कह रहे हैं कि कभी किसी ने आप अगर आपका ये मकसद है कि आप ये कह रहे हैं कि वो उसको ठीक समझते हैं, तो यहाँ मैं आपसे डिसएग्री करूँगा कि वो उसको देखें, ठीक नहीं ठीक समझते। समझने का क्या मतलब होता है? देखें, ठीक समझने का एक मतलब होगा ना कि मिसाल के तौर पे अगर मैं ये कहता हूँ कि ट्रांसजेंडरिज्म को प्रोटेक्ट किया जाना चाहिए, तो ट्रांसजेंडरिज्म के अंदर जो कुछ हो रहा है मैं उसको प्रोटेक्ट करने की बात कर रहा हूँ ना। तो ये जो बच्चों की जो सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन होती है, इट्स पार्ट एंड पार्सल विद दैट। ये कोई दो डिस्टिंक्ट कॉन्सेप्ट नहीं है। मैं जी, ये कहता हूँ कि आप लिबरल्स क्यों इस चीज़ से इख्तलाफ नहीं करते कि ट्रांसजेंडरिज्म नहीं होना चाहिए पाकिस्तान में भाई। मर्द या औरत दो ही होते हैं, आपने पूरी इंडस्ट्री बना दी है, पीछे बच्चों को भी आपने इसी काम में लगाया हुआ है। इतने अनहाइजीनिक और मेडिकल प्रोटोकॉल्स को बगैर फॉलो किए हुए प्राइवेट क्लिनिक्स बनाए हैं जहाँ पे बच्चों की कास्ट्रेशन कर रहे होते हैं। क्यों भाई, किसने तुम्हें हक दे दिया है? किसने तुम्हें हक दे दिया है कि एक अंडर एज बच्चा जिसको एज ऑफ कंसेंट को नहीं पहुंचा हुआ, उसकी मर्जी के बगैर तुम उसकी कास्ट्रेशन? लाइक इट्स हैपनिंग एट द इंडस्ट्रियल स्केल। वो कहते हुँ, हैं हम सारे सिस्टम को प्रोटेक्ट कर रहे हैं। जो क्यों कर रहे हो यार प्रोटेक्ट तुम? वाई? तो अगर एक बच्चे का बगैर कंसेंट के निकाह हो जाए, इज़ दैट राइट? इसलिए बच्चे की जो है वो कास्ट्रेशन जायज़ हो जाएगी? नहीं, तो अगर आपने जैसे कहा ना कि उसका कंसेंट नहीं है और हाँ, अगर एक बच्ची का कंसेंट नहीं है 8 साल, 12 साल और उसका हाँ, निकाह सही है, हो जाए, ठीक है। इस्लाम की तो रूलिंग मुझे बताएंगे इस पे क्या है? इस इस्लाम तो कहता है कि जैसे कुरान में आता है कि अभी उनको हैज़ ना आया हो, तो वो हाँ, आप उनसे शादी कर सकते हैं। कहाँ लिखा हुआ है अभी ना आया हो तो? ये कुरान की आयत है सर। वो लफ्ज़ मुझे बताएंगे जिसका तर्जुमा अभी है? सर ये तो अब जो है ना इतनी सारे तर्जुमे हैं, हाँ, बस ये है कि आपने ये गलत इन्फॉर्मेशन कहीं से उठा ली है इसका और सही उसके तर्जुमा ऊपर क्या है? कंफ्यूज मुझे क्रिएट काइंडली कर अगर दिया। आप आपके आने से पहले मैं बता रहा था कि ये कोई ओरिजिनल आर्गूमेंट नहीं था हमारे देसी मुल्लिदीन का भी। ये पता है कहाँ से आया था? ये जी। ओरिएंटलिस्ट की तरफ से आया था। हुँ, ओरिएंटलिस्ट अब इस पे बात नहीं करते। आपका क्या ख्याल है क्यों नहीं करते? इसलिए कि उनको भी रियलाइज़ हो गया है कि ये जो बात हो रही है ये वो नहीं है जो हम कह रहे हैं। कुरान तो ये बात करता है कि बच्चों की जो आपने देनी है जब वो एक बलूग को पहुँचते हैं तो उनकी जो चीज़ें आपके पास हैं वो उनको दे दें जो यतीम बच्चे हैं। तो इसका क्या मतलब है कि उनकी मेंटल जो फैकल्टीज़ हैं वो भी इतनी डेवलप हो चुकी हैं और वो शऊर को पहुँच चुके हैं कि अपनी प्रॉपर्टी का ख्याल कर सकें। ये 4-5 साल का बच्चा क्या अपनी उम्र को वो अपना प्रॉपर्टी का ख्याल कर सकेगा? उसको सँभाल सकेगा? हुँ, ये सिर्फ लोगों के फर्जी ख्यालात आए हुए थे उससे ओरिएंटल स्कॉलरशिप से जिन्होंने चीज़ों को मिक्स किया हुआ। अब वो चीज़ों को मिक्स कैसे करते हैं ये भी मैं आपको एग्जांपल दे दूँ। आपके आने से पहले वैसे ये बात हो रही थी कि अरबी ज़ुबान में जो जिसको हम मंगनी कहते हैं ना उसके लिए भी अक्ती इस्तेमाल होता है और जिसको हम निकाह कहते हैं उसके लिए भी। तो आपका सवाल कि क्या छोटी बच्ची का निकाह उसकी मर्जी के बगैर हो सकता है? जी बिल्कुल हो सकता है। लेकिन उस निकाह को रेटिफाई किसने करना है? हुँ। वो उस बच्ची ने बड़े होकर करना है कि मैंने इसको कायम रखना है या नहीं रखना। इसको एग्जाम्पल बना के आप जस्टिफाई कर रहे हैं कि एक बच्चे की कास्ट्रेशन कर जाती है उसकी मर्जी के बगैर, तो वो भी जायज़ है। हुँ, नहीं, अच्छा मुझे इसका काइंडली आप बता देंगे इसका सही तर्जुमा क्या है? किसका? ये जो अभी आपने कहा ना अभी लफ्ज़ तो उसमें मौजूद ही नहीं है या हाँ, नहीं आपका है ना। कहना लेकिन आप टॉपिक चेंज करने से पहले मुझे आप ये बता दीजिए ना कि ये जो आपने एग्जांपल मैं आपसे कह रहा हूँ कि पाकिस्तान में अब आप की जा रही है, सेक्सुअली उनको है, उनकी कीमतें खाई जा रही हैं, उनको सेक्स वर्क सिखाया जा रहा है। इसके में आप उसको इनके प्रोटेक्ट करने के इतने हक में हैं कि आपने कुरान की गलत इंटरप्रिटेशन करना वो आपके लिए ज़रूरी हो गया है कि कहीं उस नहीं, सिस्टम पे क्रिटिसिज्म ना हो जाए। नहीं अब मुझे मैंने ये तो बताएं कि मैं ये जो सर आपको पाकिस्तान इस में बात ट्रांसजेंडरिज्म हो रहा है इसके आप खिलाफ हैं या इसके हक में हैं? गिवन द मैं फैक्ट कि इस बच्चों के साथ वहाँ पे क्या हो रहा है। मैं इसमें आपके शाना बशाना खड़ा हूँ इसके खिलाफ। तो आप उस पे बात करें। उसके मुकाबले में आप वर्ड अबाउटिज्म इस तरह से लेके आ गए हैं कि कुरान की वो आयत जिसमें आपको लफ्ज़ तक नहीं दिखा सकते। नहीं, चीज़ें क्यों आप कॉन्ट्राडिक्ट ऐसा कर करती रहे हैं हैं? ना। बिकॉज़ ऑब्वियसली यू डोंट वांट मी टू चेंज द टॉपिक बिकॉज़ द अदर नहीं, टॉपिक नो, इज़ मोर अलाइन्ड विद द लिबरल नैरेटिव्स।
نہیں سر، تو چلے اس میں ایسا کیا ہے، اگر میں آپ سے سیکھنا چاہ رہا ہوں تو واٹ، اگر اس میں تو کانٹرڈکٹ آپ سیکھیں کی آپ، بات مجھے ہے. تو سیکھیں، مجھے ای میل بھیجیں. میری اس پہ ایک ڈبیٹ ایک ملحد کے ساتھ موجود ہے جس میں اس آیت کو ہم نے بڑا تفصیل کے ساتھ ڈسکس کیا. اس آیت کے ایک ایک لفظ کے اوپر ہوور کر کے اس کا ترجمہ علیحدہ علیحدہ سے کیا. آئی ہیو ڈن مائی جاب. آپ اس پہ سیکھیں، جا کے وہ ڈبیٹ دیکھ لیں. آپ مجھے ای میل بھیجیں، سارا کچھ کریں، لیکن آپ یہ نہ کریں کہ جہاں بچوں کے ساتھ سیکشول وائلیشن ہو رہی ہے اس کے مقابلے میں آپ قرآن کی غلط انٹرپریٹیشن لے کے آ جائیں اس کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے. نو یہ نہیں نو ہو نو سکتا میرے بھائی. اس ضد نہیں میں سر. آپ نہیں آ سکتے. اگر آپ وہ اس طرح سے ہی پڑھے لکھے انسان ہیں جو آپ کلیم کر رہے ہیں تو ان ایکیویکل ورڈز میں آپ کو ٹرانسجنڈرزم کے خلاف سٹینڈ لینا ہوگا، کمپین سٹارٹ کرنی ہوگی. جیسے میری لائف سٹریم میں آئے ہیں ویسے ہی آپ ان کی لائف سٹریمز میں جائیں اور انہیں کہیں کہ آپ ٹرانسجنڈرز کو سپورٹ کرتے ہیں. آپ کو پتہ نہیں ہے بچوں کے ساتھ کیا ہوتا ہے. دین یو ہیو، یہ پھر نہیں ہوگا کہ آپ یہاں پہ آ کے ہوائی خلائی دو چار باتیں ادھر ادھر سے پکڑ کے ٹاپک چینج کر کے نہیں. دین میک دا اسٹینڈ، گو ان ٹو دوز اسٹریمز، بات کریں ان سے، لکھیں، حکومت کو لکھیں، خط لکھیں، ای میل لکھیں، اپنے لوگوں سے جا کے بات کریں. میں نے تو شہزادی رائے کو کمٹ کیا تھا اس نے پبلک میں میرے ساتھ کہ ہم جو بچوں کی سیکشول ایکسپلوٹیشن ہوتی ہے اس کے خلاف مل کے کام کریں گے. ڈسپائٹ مینی ایگریمنٹس دیٹ آئی ہیو ود ہم، میں نے اپنا ای میل ایڈریس بھیجا اس کو کہ تم مجھے اپنا جگہ نہیں دینا چاہتے پبلک میں تمہیں پرائیویٹلی میں تم سے بات کرتا ہوں. میں نے اس کو پرائیویٹ میسج بھیجا سوشل میڈیا پہ، اپنا ای میل ایڈریس دیا کہ میرے ساتھ رابطہ کرو. اس نے نہیں کیا. میں تو اپنے حصے کا کام کر رہا ہوں نا، آپ لوگ بھی کر رہے ہیں جو زیادہ مہذب ہیں، جو زیادہ تہذیب والے ہیں. آر یو ڈوئنگ دیٹ جاب؟ سر میں تو جو ہے نا، میں نے تو آپ کو اسٹارٹ میں کہا کہ میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں. اگر ایسا ہوتا ہے، جو کہ بالکل ہوتا ہوگا، سیکچولی وائلیٹ کرتے ہیں تو پھر بغیر نیکسٹ ٹائم کانسینٹ جب کے. آپ میری اسٹریم میں آئیں گے جناب تو ساتھ بتائیے گا کہ ابھی تک آپ نے کیا کیا ہے اس کمپین کے لیے. کوئی ای میل کمپین آپ نے سٹارٹ کی ہے، کوئی سوشل میڈیا پہ آپ نے بات کرنا شروع کی ہے، کوئی پوسٹ کرنا شروع کی ہے کہ پاکستان میں ٹرانسجنڈرزم کو ختم کیا جائے. یہ بچوں کے لیے ایک انتہائی خطرناک چیز ہے. ایکسپلوٹیشن اتنی ہو رہی ہے. جب آپ نے یہ کیا، آئی بی ویری ہیپی ٹو ورک ود یو، ٹیک یو آن بورڈ ان مائی اون ٹیم، کہ آپ اس کو ایکٹیولی ایک پاکستان میں آپ ایک فیس بن جائیں اس کمپین کے. مجھے بڑا اچھا لگے گا. بٹ یو ہیو ٹو ڈو سم تھنگ to achieve that. You have to do something to claim any legitimacy کہ آپ واقعی ہی ان بچوں کو پروٹیکٹ کرنا چاہ رہے ہیں. میں اس پہ ضرور اسٹڈی کروں گا، ریسرچ کروں گا، اس کے اکارڈنگلی Yeah. میں بالکل اس کے خلاف جاؤں گا. اور اگر تو ایسا ہے، اور میں Yeah. ضرور آپ کو بھی ای میل کر دوں گا، ایسی کوئی بات نہیں. And I look forward to having you back in my live stream then. ٹھیک ہے تھینک جناب. یو سو مچ، تھینک یو سو مچ. تھینک یو جی، شکریہ آپ کا. رائٹ جناب، ہمارے آج کے آخری کالر. مجھے ایک سیکنڈ دیجیے گا ابرار. یار یہ پیچھے بیک گراؤنڈ میں جو کامنٹس ہیں، کوئی کامنٹ ایسا دیکھ سکتے ہیں کہ کوئی صاحب ہیں جو ایتھیسٹ ہوں یا ازمز کے حوالے سے کوئی بات کرنا چاہ رہے ہوں. دین آئی کین ڈو سم تھنگ، ادروائز ریپ اپ کرنا ضروری ہے. یہ ہمارے پاس جو 3 حضرات ہیں، شاہد صاحب ہیں، یہ بابر ہیں، یہ بشیر ہیں سوری، اور پیچھے یہ سرمد گوندل صاحب. کائنڈلی ایک جملہ پرائیویٹ چیٹ میں لکھ دیجیے آپ کا کیا ٹاپک ہے. اف دیر از سم تھنگ دیٹ اکورڈز ود جو ہمارا ہے اس پہ ہم ضرور آپ کو لیں گے. ادروائز آخری کالر ہمارے پاس اسامہ بھٹی صاحب ہیں، ان سے بات کر کے پھر سب سے اجازت لیں گے. تو جب تک میں اسامہ صاحب سے بات کرتا ہوں، آپ کائنڈلی ایک دفعہ لکھ دیجیے پیچھے. اس کے بعد پھر ہم دیکھتے ہیں کہ